इलाही बन करके मरना। कौन गौसे आजम जिनका भी बहिरा निकला और महबूब इलाही की मुरीदों ने पूछा हुजूर कैसे बनेंगे, कैसे बने महबूब इलाही? इरशाद फरमाते हैं 12 चीजों को तुम अपना लो, इंशाअल्लाह अल्लाह तुम्हें महबूब इलाही बना देगा। और मरना मत जब तक महबूब इलाही न बन जाओ। मोहतरम हजरात, हुजूर सैयदना गौसे आजम से किसी ने पूछ लिया हुजूर पहली चीज क्या है? कौन गौस जानते हैं ना? वो गौसे आजम जिनके बारे में लिखते हैं वाह क्या मर्तबा है गौस वाला तेरा। अल्लाहु अकबर। मोहतरम हजरात, एक जगह पर तो मेरे इमाम ये लिखते हैं कि सर भला कोई क्या जाने की है कैसा तेरा, औलिया मलती हैं आंखें वो है तलवा तेरा। मोहतरम सामईन, गौसे आजम फरमाते हैं 12 चीजों को अपना लेना, महबूब इलाही अल्लाह ताला तुम्हें बना देगा। पूछा हुजूर वो 12 चीजों में क्या चीजें हैं? हुजूर मोहतरम हजरात कहा जा रहा है आप बताइएगा। आप खामोश रहें और तमाम हजरात मुत्तसिल होकर के बैठ जाएं। आप हजरात इर्द गिर्द ना देखें, इधर उधर ना देखें। अभी मैं बयान कर रहा हूँ ना तो मुझे देखें। अल्लाहु अकबर कबीरा बयान करने वाले को देखें, और अगर किसी को नहीं देखना है तो जमीन पर निगाह डाले, बाअदब होकर के बैठ के मुस्तफा का जिक्र सुने। बदला कोई दे ना दे, मदीने का ताजदार बदला जरूर अता फरमा देगा। कोई बदला दे ना दे, मदीने वाला बदला जरूर अता फरमा देगा। मोहतरम हज़रात, हुज़ूर गौसे आज़म फरमाते हैं महबूब इलाही बनना है ना तो बस 12 चीजें और बात खत्म। क्या कहते हैं? हुज़ूर गौसे आज़म फरमाते हैं पहली चीज ये है कि लोगों सत्तारी अल्लाह की गफ्फारी अपना लो। तवज्जो चाहूंगा, अल्लाह की सत्तारी और अल्लाह की गफ्फारी अपना लो। क्या अपना लो भाई? सत्तारी और गफ्फारी अपना लो। सत्तारी जानते किसको कहते हैं? सत्तारी कहते हैं और गफ्फारी कहते हैं कि सत्तारी तो कहते हैं लोगों के ऐबों पर पर्दा डालना सीख लो। इंसान का ऐबों को खोल देता है, बगैर तहकीक के बात कर देता है। आप देखिएगा इर्द गिर्द लोग रहते हैं और बड़ी मेहनत से बड़ी खुशी हुई हमारे भाई ने इस जलसे को सजाया, अल्लाह ताला इनको बदला अता फरमाए। मोहतरम हज़रात, लोग करते भी है तो मिलाद कर लेते हैं, छोटा सा जलसा सजा लेते हैं अपनी हैसियत के मुताबिक, लेकिन उन्होंने जलसा सजाया और आप हज़रात का काम है अपना हक अदा करें। आपका काम है इसको कामयाबी की दहलीज तक पहुंचाना। ये किसी और की जिम्मेदारी नहीं है, ये आपकी जिम्मेदारी है। और जो अपने जलसगाहों को या अपने जिक्र की महफिलों को उरूज देते हैं, अल्लाह उस पूरी कौम को बुलंदी अता फरमा देता। याद फरमाते सत्तारी अपना लो। कहा सत्तारी है क्या? तो हुजूर फरमाते गौसे आज़म सत्तारी का मतलब ये है कि लोगों के ऐबों पर पर्दा डालना सीख लो। एक मर्तबा हजरत मूसा कलीमुल्लाह बैठे हैं, मजमा लगा हुआ है, तहत साली पड़ गया, अर्ज करते हैं परवरदिगार बारिश डाल दे। तवज्जो है, क्या कहा? बारिश डाल दे। मोहतरम हजरात, रब्बे कदीर इरशाद फरमाता है मूसा बारिश नहीं डालूंगा। कहा क्यों नहीं डालेगा? कहा तेरी महफिल में एक जाबिर जालिम बैठा है। कहा परवरदिगार तो क्या करना होगा? रब फरमाता है उसे उठाकर भगा दे, मैं बारिश डाल दूंगा। हजरत मूसा कलीमुल्लाह अपनी महफिल में तलाश करने लगे, भाई कौन है जालिम, कौन है जाबिर, कौन है? अभी मोहतरम हजरात सामना नहीं आया, अभी सामने नहीं आया, इतने में बारिश पड़ गई। बस मूसा कलीमुल्लाह ने पूछ लिया, ए मौला बारिश तो तूने डाल दी, मैंने तो जाबिर को उठाकर भगाया भी नहीं। तो मेरा रब फरमाता है मूसा मेरे उस बंदे ने दिल ही दिल में तौबा कर ली है। सुभान अल्लाह। क्या कर ली है? क्या कर ली है भाई? तौबा कर ली है। हजरत मूसा कलीमुल्लाह ने अर्ज किया परवरदिगार, और अल्लाह तौबा करने वालों को अपना महबूब बना लेता है। इन्नहु युहिब्बुत तव्वाबीन, जो अल्लाह की बारगाह में तौबा करते हैं अल्लाह उन्हें अपना महबूब बना लेता है। परवरदिगार तूने तो बारिश डाल दी। रब फरमाता है मूसा, जो रखिए आप इधर ख्याल कीजिए, दो बातें आपका एक करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या ले लिए? नरमी करना सीखे, शफकत करना सीखे। कहते हैं दो बातें हजरत अबू बकर सिद्दीक से ले लो। कितनी हुई भाई? याद है किसी के? कितनी हो गई? 4 हो गई। और दो बातें अबू बकर सिद्दीक से ले लो। कितनी हो गई? 6 हो गई। कौन कौन सी? सच बोलो हमेशा और सच्चों का साथ दो। अगर कोई सच भी बोलता है ना, आप मिंबर रसूल पर देख रहे हैं माहिर इल्म फन हजरत अल्लामा मुफ्ती खुर्शीद रजा साहब किबला बरेलवी आपके पेश नजर है, आप हजरत का दीदार कीजिए। उम्मीद है बल्कि यकीन है मुझे अल्लाह ताला इनके देखने की बरकत से परवरदिगार तुम्हारी दुआओं में असर अता फरमा देगा।
تو محترم حضرات کیا کہا؟ سچ بولیے اور سچوں کا ساتھ دیجیے. اگر کوئی آدمی سچ بولتا ہے سچوں کا ساتھ نہیں دیتا, یقین جانے وہ سچا نہیں ہے. حضرت ابو بکر صدیق کی یہ نمونہ محترم حضرات دیکھا, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان دیکھیے. اللہ اکبر, یہ نمایاں صفت تھی آپ کے اندر کہ آپ سچ بھی بولتے تھے اور سچوں کا ساتھ بھی دیتے. ابو جہل نے ایک مرتبہ کر کے کہا حضور بتائیے, وہ کہہ رہے ہیں مصطفیٰ کتنے بڑے ساحر ہیں, کہہ رہے ہیں میں نے آقا کو دیکھا, میں نے خدا کو دیکھا ہے, معراج پر گیا. تو حضرت ابو بکر نے کیا کہا, ابو جہل بتا تو صحیح کس کے بارے میں کہہ رہا؟ کہا میں محمد عربی کی بات کر رہا ہوں. تو کیا کہا, اگر آقا نے کہا ہے تو سچ کہا ہے. یہ محترم حضرات. اور دو باتیں حضرت عمر فاروق سے لے لیجئے, کتنی ہوئی؟ 8. دو باتیں کون سی؟ کہ آپ ہمیشہ اللہ اکبر نیکی کی دعوت دیں اور برائی سے روکیں, مگر طریقہ ہونا چاہیے, اس کا طریقہ ایسا ہونا چاہیے جیسے حضرت یہ نہیں ہونا چاہیے اے نیلی ٹوپی ہے پیلی ٹوپی اے اٹھ ہے بیٹھ, بلکہ حضرت عمر نے کیا طریقہ دیا کہ سکھاؤ با ادب ہو کر. حضرت عمر فاروق گزر رہے ہیں صاحب, گزرتے ہوئے سامنے سے ایک آپ نے گمان کیا کہ سامنے اس دروازے کے پیچھے کوئی غلط کام کر رہا ہے. آپ نے دروازے کو کھول دیا اور کھولنے کے بعد اس کے ہاتھ میں شراب کی بوتل ہے. اس نے محترم حضرات کہا کہ آپ ایسا کیوں آ گئے؟ حضرت عمر نے کہا تم نے اللہ کے حد کو پامال کیا. تو اس نے کہا میں نے ایک حد کو پامال کیا, تم نے 3 حدوں کو پامال کیا. کہا کیسے؟ انا تم نے مجھے سلام نہیں کیا, تم نے گمان کیسے کر لیا؟ تم نے سلام بھی نہیں کیا, تم نے اجازت بھی نہیں لی, تم نے گمان کیسے کر لیا؟ حضرت عمر پوری زندگی اس بات پر پریشان رہے کہ اس نے مسجد آنا چھوڑ دیا. آپ کی عمر کے آخری حصے میں جمعے کی نماز کے بعد آپ کھڑے ہیں نا, وہ شخص کو دیکھا, آپ کے دل میں دل آ گیا اور کہنے لگے آج میری معراج ہو گئی. محترم حضرات کوئی مجھ سے ناراض تھا, مجھے ایسا لگتا تھا, لیکن یقین جانے وہ ناراض نہیں تھا. آنے کے بعد آخر میں آپ اس سے ملے اور کان میں کہتے ہو بھائی دیکھ تیری شراب کی بات کو آج تک میں نے کسی سے کہا ہی, تیری شراب کی بات کو آج تک میں نے کسی سے کہا ہی نہیں. تو وہ کہتا ہے سامنے والا اللہ کی عزت کی قسم اس دن سے آج تک میں نے شراب کی بوتل کو ہاتھ لگایا ہی. تو محترم حضرات طریقہ دیا ہے, ایسا تو کیا کرنا ہے؟ نیکی کی دعوت دینی ہے اور برائی سے روکنا ہے. اور دو باتیں حضرت عثمان غنی سے لے لیجیے, کتنی ہوئی بھائی؟ 10. دو باتیں کون سی ہیں؟ ہمیشہ دل میں سخاوت کرو, رات میں اللہ کی عبادت کرو. دل میں سخاوت کرو اور رات میں عبادت کرو اور جھوٹ مت بولو. ہر گناہ کی ابتدا جھوٹ سے ہوتی ہے. کیسے ہوتی ہے؟ جھوٹ سے ہوتی ہے. نبی نے جھوٹ کو ام الگناہ فرمایا. گناہ کی ابتدا جو ہوتی ہے وہ جھوٹ سے ہوتی ہے, اور جھوٹ اگر انسان بولنا چھوڑ دے نا تو اللہ اس بندے کو اپنا قرب عطا فرمائے. عثمان غنی سے لے لے راتوں میں عبادت, اور دو باتیں مولا علی سے لے لے, کتنی ہوئی بھائی؟ 12. مولا علی سے کیا لینا؟ علم حاصل کرو, علم حاصل کر کے اسے بولنے کی جرأت رکھو. علم حاصل بھی کرو لیکن علم حاصل ہو جا تو جرأت رکھو اسے بولنے کی. یہ دو باتیں حضرت علی کی لے لو. حضور سیدنا غوث اعظم فرماتے ہیں اگر یہ 12 باتیں آپ کے اندر آ گئی محبوب الہی بن جاؤ گے, اور اگر مرنا ہے تو مرنے سے پہلے اپنے آپ کو اللہ کا محبوب بنا لو. محترم حضرات جو انسان دنیا میں زندگی گزار کر تنہا چلا گیا نا, ہائے افسوس قبر میں بڑی تاریکی ہے, سناٹا ہے. محترم حضرات جہنم کی ہولناک وادیوں سے ہمیں ڈرنا چاہیے. کفن سفید ہوتا ہے نا, لیکن قبر کے اندر کفن سفید نظر نہیں آتا ہے. حضور غوث اعظم فرماتے ہیں 12 باتوں کو اپنا لو ورنہ قبر کا عالم جانتے, قبر میں اتنی تاریکی ہے, کفن سفید ہونے کے باوجود کفن نظر نہیں آئے گا. محترم حضرات نکیرین آتے ہیں, بڑے بڑے دانت ہوتے ہیں, بجلی کی گرج کی طرح آنکھیں ہوتی ہے, بال ایڑیوں پر لٹکے ہوتے ہیں. اگر چاہتے ہو محترم حضرات تو مرنے سے پہلے قبر کی تیاری کر لو. اگر چاہتے ہو تو دنیا پر بہتری زندگی گزار لو. اللہ اکبر کبیرہ. اگر قبر کی تیاری کرنا چاہتے ہو تو مصطفیٰ کے کردار میں آ جاؤ, اخلاق رسول کو اپنا کر اپنی زندگی کو آگے گزارو. پھر یقین جانے قبر میں اندھیرا تو ہوگا, اللہ اکبر, مگر کہا تھا امام نے کون کہتا ہے قبر میں اندھیرا ہوگا, سامنے جو سرکار ہوں گے سویرا ہوگا.